इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग एसएलएम टायर्स की आन पहुंची और शौक पर शौक बढ़ता जा रहा है सरमायाकारों का, लेकिन रिस्क पर रिस्क है। क्या करेंगे आईपीओ का? पाकिस्तान का शेयर बाजार 1465 पॉइंट्स की फिर आज कमी, 20 दिन का मूविंग एवरेज का लेवल आज टूटा, बाजार उससे नीचे बंद रहा। बड़े बड़े हैवीवेट स्टॉक्स लड़खड़ाते हुए देखे गए आज के दिन बाजार में, जिसमें एचबीएल ने आज लीड किया। इंफरादी हैसियत में बाजार को यूबीएल, बैंक अल हबीब, लकी, हब पावर, एंग्रो होल्डिंग, नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान, फौजी फर्टिलाइजर, टीआरजी पाकिस्तान सिस्टम्स, एमसीबी, मीजान, मिल्लत ट्रैक्टर्स और बैंक ऑफ पंजाब काबिल जिक्र आज के स्टॉक्स थे जिन्होंने भरपूर रुझान दिया, मनफी रुझान दिया। 1,67,451 पॉइंट्स की आज की सतह बाजार की बंद होने की। 20 दिन के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज की ब्रेकडाउन और बाजार में आज डाटे को अगर हम देखें तो मायूसी फैली। क्या डायरेक्शन लेगी? क्या बड़ी इंडिकेशन है एक करेक्शन की? और स्टिल जूं की तू है इंटरनेशनल क्रूड प्राइसेस, जियोपॉलिटिकल सिचुएशन, और ऐसे में इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की टीम पाकिस्तान के साथ सर जोड़कर बैठी है बजट की तैयारियों के लिए और इंगेज हो रही है। वो पाकिस्तान का फिजिकल डिसिप्लिन कैसे दुरुस्त किया जाएगा, ग्रोथ स्ट्रेटेजी पर काम कैसे किया जाएगा, ये तमाम वो टॉपिक्स हैं जहां पर आईएमएफ पाकिस्तान की रहनुमाई करने के लिए पहुंचा, बिल्कुल बजट के करीब। और बजट के लिए, बजट में क्या है बाजार के लिए, ये भी एक इंतजार का लम्हा है बाजार के लिए, जहां पर हम देख सकते हैं कि आज पाकिस्तान पेट्रोलियम, सर्विस कोलगेट, पाकिस्तान ऑयल फील्ड्स, इंटरनेशनल इंडस्ट्रीज, पाकिस्तान सर्विसेज लिमिटेड, मैपल लीफ, ट्राईपैक फिल्म्स, वेस्टवे सीमेंट, मारी एनर्जीज ने आज मुस्बत रुझान दिया बाजार को, लेकिन नाकाफी रुझान था। हबीब मेट्रोपॉलिटन बैंक शामिल हुआ है मॉर्गन स्टैनले कैपिटल इंटरनेशनल के फ्रंटियर इंडेक्स में, और उसके साथ साथ स्मॉल कैप में जगह बनाई क्रिसन स्टील और हाई नून लिबर्टीज ने। सरल और हाई नून लिबर्टीज की मरी ब्यूरी की डिलीशन हुई, इखराज रहा इस फ्रंटियर इंडेक्स से। ऐसे में सर्विस लॉन्ग मार्च एसएलएम टाइल्स की प्रोस्पेक्टस की अप्रूवल दे दी सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने। 18 और 19 मई को बुक बिल्डिंग होने जा रही है, जहां पर 14 रुपए 25 पैसे का फ्लोर है और अपसाइड 40% का बैंड रहेगा। इस बैंड के अंदर आप बिड कर सकते हैं बुक बिल्डिंग में, जबकि बुक बिल्डिंग के लिए ओवरऑल इस आईपीओ के लिए 38 करोड़ 97 लाख शेयर्स की नीलामी करेगा सर्विस लॉन्ग टायर्स। पर्पस क्या है इस आईपीओ का? कंपनी प्लान किया हुआ है कि वो 22.5 अरब रुपए की लागत से एक नया पैसेंजर कार रेडियल फैक्ट्री बनाना चाहती है, पीसीआर। उसके लिए उसको पैसा दरकार है और उसने एक एक्स्ट्रा लॉन्च कर दिया है आईपीओ। बड़ा आईपीओ है इन टर्म्स ऑफ, अगर हम शेयर्स को देखें 38 करोड़ 97 लाख शेयर्स का आईपीओ बड़ा आईपीओ है, लार्ज कैप आईपीओ है, और आईपीओ का डेट अभी फाइनल होनी है। तो ऐसे में क्या रुझान रह सकता है? तमाम वो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स जो कि बहुत ज्यादा दिलचस्पी ले रहे हैं इस आईपीओ में, उनके लिए एक बेहतर ऑप्शन है, लेकिन शॉर्ट टर्म के जितना बड़ा साइज है कुछ बड़ा फायदा नजर नहीं आ रहा। तो अगर आपका इन्वेस्टमेंट टाइम फ्रेम एक लंबा टाइम फ्रेम है तो डेफिनेटली आप बिड लगा सकते हैं सर्विस लॉन्ग टर्म टायर्स पर। दोस्तों, इंटरनेशनल इंडस्ट्रीज ने आज ऐलान किया कि वो डाइवर्सिफाई करेगी अपने बिजनेस को माइनिंग और ऑयल एंड गैस एक्सप्लोरेशन में। बलोचिस्तान और केपीके के प्रोविंसेस में, दोनों सूबों में अपनी माइनिंग और एक्सप्लोरेशन को मूव को बढ़ाया है। कंपनी में बेहतरी आ सकती है लॉन्ग टर्म के लिए। जबकि ऐसे में सैमेट्री ग्रुप ने तीसरी और आखिरी डील इख्तिताम को पहुंचा दी जैज कैश के साथ, और ये एग्रीमेंट 750 मिलियन रुपए का था। बाजार का आउटलुक क्या रहेगा?
اس پر ہم ابھی بات کیے گے، لیکن اس وقت آج کا ڈیٹا اگر ہم دیکھیں تو آج حجم میں انتہائی کمی دیکھی گئی کل کی نسبت، چاہے وہ 100 ایکس ہو جہاں پر 100% سے زائد کی کریکشن دیکھی گئی حجم میں آج، اور اوورال پورے بازار میں 32% کی کمی رہی، 82 کروڑ شیئر سے تجاوز کیا آج کا حجم بازار کا 1 ارب 20 کروڑ شیئرز کے مقابلے میں۔ مالیت میں بھی کمی رہی، آلموسٹ 39 ارب روپے کے مقابلے میں آج وہ کم ہو کر 27.3 ارب روپے کو پہنچی۔ ایسے میں نمبر آف ٹریڈز، نمبر آف سٹاکس میں بھی کمی رہی، 3,88,680 نمبر آف ٹریڈز تھیں 4,68,968 نمبر آف ٹریڈز کے مقابلے میں۔ مجموعی طور پر آج 487 سٹاکس میں لین دین تھا بازار میں، جسم پر طاقت کا توازن آج بیئرز کے ہاتھ میں پھر سے رہا، 298 سٹاکس میں کمی، 149 میں اضافہ اور 36 آج سٹاکس انچینج رہے۔ گو کہ طاقت کا توازن کل کی نسبت تھوڑا سا تبدیلی ہمیں دکھا رہا ہے، نمبر آف ڈکلائنرز اور نمبر آف ایڈوانسز کا ریشو آج بہتر ہے، لیکن سٹل بیئرز کے کنٹرول میں۔ ود ان 100 ایکس آج 100 سٹاکس میں ٹریڈ تھا، 67 میں کمی تھی، 32 میں اضافہ اور 1 سٹاک انچینج رہا۔ کل کی نسبت آج تھوڑا بدلاؤ ہے، اور اس بدلاؤ میں جہاں پر بازار 20 دن سے نیچے بند ہوا موونگ ایوریج سے 1,67,451 اور سٹل 1,67,000 1,68,000 پوائنٹس کے درمیان کا جو رینج ہے اس کے درمیان میں آ کر رکا ہے۔ ایسے میں انٹرنیشنل کروڈ پرائسز ابھی سٹل $101 سے اوپر ٹریڈ ہو رہی ہیں، کوئی ابھی کمی نہیں ہوئی جنگ کب شروع ہوگی، سیز فائر کی وائلیشنز ہو رہی ہیں، کیا دوبارہ جنگ ہوئے گی، شروع ہو سکتی ہے، یہ وہ خدشات ہیں جو کہ بازار کو اپنی لپیٹ میں لیے ہوئے ہیں، بازار میں دور رکھ رہے ہیں، سرمایہ کاروں کو پیچھے دھکیلا ہوا ہے، سائڈ پر کیا ہوا ہے، پوزیشن نہیں لینے دیا جا رہا۔ دوسرے نمبر پر بجٹ کی آمد ہے، آئی ایم ایف کی ٹیم آن پہنچی ہے۔ بجٹ کیسا رہے گا؟ چونکہ بہت انفلیٹڈ لیولز ہیں پرائسز کے، پیٹرولیم پروڈکٹس کے، اس کا امپیکٹ آنے والے سال میں جہاں پر بجٹ پیش ہوا اس بجٹ کے لیے کیا ہے، کیا ٹیکسز ہوں گے؟ گورنمنٹ آف پاکستان کے لیے ایک سخت قسم کا لمحہ ہے اس بجٹ کی تیاری میں۔ ڈائریکشن بازار کو کیا رہے گی؟ ڈاؤن سائڈ اگر ہم دیکھیں تو 1,67,000 پوائنٹس کا یہی لیول بالکل قریب آج کے 451 پوائنٹس کی دوری ہے، لیکن اگلا لیول 1,65,000 پوائنٹس کا۔ کوئی ٹریگر ان کیس جیو پولیٹیکل فرنٹ پر انٹرنیشنل کروڈ پرائسز کی کمی کی صورت میں ایک بوسٹر قسم کا بازار کو مل سکتا ہے ٹریگر، اور اس کا انتظار کرنا ایک اچھا فیصلہ رہ سکتا ہے۔ جبکہ پوزیشن کو آج ہم دیکھیں تو بہت سارے سیکٹرز، ہیوی ویٹ سٹاکس جن کی کنٹریبیوشن سٹل ابھی بہت زیادہ ہے، جیسے کہ بینکس، فرٹیلائزر، پاور، سیمنٹ اور دوسرے سیکٹرز کی اس وقت جو روٹیشن ہے وہ اتنی خاص اور کارگر ثابت نہیں ہو رہی۔ آج کے پروگرام میں اتنا ہی، کل پھر آپ سے ملاقات رہے گی۔ آپ کا بہت شکریہ، آپ نے ہمیں جوائن کیا، آپ کی فیڈ بیک کا ہم ضرور انتظار کریں گے۔ خدا حافظ۔